अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किसी भी बड़े ख्वाब पर काम करने का मकसद या कोई भी बड़ा ख्वाब देखने का मकसद यही है कि लोगों के लिए, अपने माशरे के लिए आसानियाँ पैदा करना है। क्योंकि अगर आप माजी में ज़रा तसव्वुर करते हैं, जानते हैं, तो या फिर आज भी बहुत से ऐसे दानश्वर हैं, तख्लीक़कार हैं, जो ये है कि अपने मुल्क के लिए, अपने माशरे के लिए कुछ ना कुछ वो काम ज़रूर कर रहे हैं, यानी किसी बड़े मकसद के तहत ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बड़ा मकसद तो वही होता है जो कि लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करे, लोगों के लिए काम करे, इंसानों की भलाई के लिए काम करे। हकीकत में बड़ा मकसद होता ही वही है। अब देख लें, जितनी भी इस दुनिया के अंदर इन्वेंशन हुई है, उसके पीछे जो मकसद है वो यही है कि लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करना है। क्योंकि जिस माशरे के अंदर भी कोई इंसान, बड़ा इंसान जो किसी बड़े मकसद के तहत ज़िंदगी गुजारता है, उसके अंदर महरूमियों का एहसास बेदार हो जाता है। क्योंकि उसको पता है कि मेरे माशरे के अंदर कौन सी महरूमियाँ हैं। उसके अंदर ये एहसास बेदार हो जाता है कि मेरे माशरे के अंदर मुश्किलात हैं। ज़ाहिर है, हर इंसान को मुश्किलात नज़र आती हैं, हर इंसान को महरूमियाँ नज़र आती हैं, लेकिन हर इंसान के अंदर वो जो महरूमी का एहसास है वो जन्म नहीं लेता। बड़े चंद लोग होते हैं जिनके अंदर महरूमी का एहसास जन्म लेता है, मुश्किलात का एहसास जन्म लेता है, कमियों का एहसास जन्म लेता है कि मेरे माशरे में कौन सी कमी है, मेरे माशरे के अंदर कौन सी महरूमियाँ हैं, या मेरे माशरे के अंदर कौन सी ऐसी मुश्किलात हैं जो लोगों को पेश आ रही हैं। क्योंकि जब ये एहसास जन्म लेता है तो फिर इंसान जो है वो कदम उठाता है। अगर किसी इंसान ने आज से हज़ारों साल पहले अगर किसी इंसान ने कश्ती बनाई है, तो उसके अंदर ये महरूमी का एहसास बेदार हुआ होगा। महरूमी के एहसास ने जन्म लिया होगा कि लोगों के लिए मुश्किलात हो रही हैं, और किसी ने महरूमी के एहसास को बेदार होने के बाद ये कश्ती को तख्लीक कर लिया। उसके अलावा बहुत सी ऐसी कि इन्वेंशन हुई है। और ये कि अगर एडिसन ने मैं ज़्यादा मिसालें तो नहीं देना चाहता। अगर एडिसन ने अगर एक बल्ब को तख्लीक किया, तो उसके पीछे भी यही कि सबब होगा कि उसके अंदर ये एहसास जो है ना जन्म लिया होगा कि कि मेरे माशरे के अंदर या मेरे लोगों के अंदर ये रात को अंधेरा हो जाता है, वो सही मामला तय नहीं पाते, सही काम नहीं कर सकते, अंधेरे में इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। आप समझते हैं कि जहाँ पे कभी अंधेरे में अगर रात के वक्त इंसान कोई ठीक तरीके से काम भी नहीं कर सकता, तो उस इंसान ने कि एक बल्ब को तख्लीक किया, और बल्ब तख्लीक होने के बाद देखा आप हर घर के अंदर रोशनी है। लेकिन उसने ये है कि हकीकत में मकसद ही यही था उसका कि ये ने अपने लोगों के लिए जो है ना वो इंसानियत पैदा करे। बेशक वो चाहे कितनी बार भी नाकाम हुआ हो, लेकिन उसने कोशिश की और एक दिन वो कामयाब हो गया। हकीकत में जो भी लोग बड़ा काम करते हैं, किसी बड़े मकसद पे जिंदगी गुजारते हैं, उनका मकसद यही होता है कि लोगों के अंदर ये है कि वो आसानियाँ पैदा करें। जो उनको मुश्किलात नज़र आ रही है, जो फिर ये जिस मुश्किलात के तहत वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उस मुश्किलात को हल करें। कि हर इंसान को नज़र आती है, हर इंसान के अंदर जो है ना, उसी माशरे के बहुत से ऐसे इंसान होते हैं, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जिनके अंदर वो एहसास बेदार हो जाता है, जिनके अंदर वो एहसास जन्म लेता है, मुश्किलात का एहसास, महरूमियों का एहसास। आपने देखा होगा आपके इर्द गिर्द आपके माशरे के अंदर बहुत से ऐसे दानिशवर होंगे, बहुत से ऐसे मोटिवेशन स्पीकर होंगे, जो आपको आपको उनकी तहरीरों में आपको मिलता है कि आप किसी मकसद के तहत जिंदगी गुजारें। उनकी स्पीच में, उनकी तकरीरों में आपको मिलता है कि आप किसी मकसद के तहत जिंदगी गुजारें। आप अपना कोई बड़ा मकसद बनाएं, आप कोई बड़ा ख्वाब देखें। आप कैसे ख्वाब देख सकते हैं? कोई मोटिवेशन स्पीकर आपको कोई बड़ा ख्वाब नहीं दे सकता। कोई भी मोटिवेशन स्पीकर या कोई दानश्वर आपको यह है कि कोई बड़ा मकसद नहीं दे सकता। अगर बड़े मकसद को ढूंढना है तो आपने ढूंढना है। अगर किसी बड़े मकसद पर जिंदगी गुजारनी है तो आपने गुजारनी है, क्योंकि मुआशरा आपका है, आपकी नस्लें जो हैं वो आपकी हैं, वो जो मुल्क है वो आपका है, जिस मुआशरे के अंदर आप रहते हैं वो आपका है। आपको पता है कि आपके मुआशरे के अंदर कौन सी महरूमियाँ हैं। ये आपको पता होना चाहिए ना कि आपके मुआशरे के अंदर कौन सी मुश्किलात है। ये आपको पता होना चाहिए कि आपके उस मुल्क के अंदर कौन सी ऐसी कमियां हैं, कौन सी ऐसी के महरूमियां हैं, कौन सी ऐसी मुश्किलात हैं जिनसे यह है कि इंसान जो है वो ज़िंदगी बेहतरीन तरीके से नहीं गुजार रहे।
کیونکہ جتنے بھی ماضی میں دانشور گزرے ہیں یا آج بھی ہے تخلیق کار ہیں جنہوں نے بہت سی انوینشن کی ہے، ان کا حقیقت میں مقصد یہی تھا، اور یہ ہے کہ انہوں نے اپنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں۔ اور یہ ہے کہ مطلب کہ ظاہر ہے یہ وہی انسان کرے گا نا جس کے اندر وہ احساس بیدار ہوگا، جس کے اندر مطلب محرومیوں کا احساس بیدار ہوگا، جس کے اندر محرومیوں کا احساس جنم لے گا۔ حتیٰ کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہزاروں لاکھوں اپنے معاشرے کے اندر مطلب کہ چاہے وہ چھوٹا معاشرہ ہو یا بڑا معاشرہ ہو، ہزاروں لاکھوں لوگ وہاں پہ رہتے ہیں، لیکن جس کے اندر وہ احساس بیدار ہوتا ہے، جس کے اندر وہ احساس جنم لیتا ہے، محرومی کا احساس، مشکلات کا احساس، تو پھر یہ ہے کہ وہ قدم اٹھاتا ہے کہ نہیں میں نے کچھ کرنا ہے، کچھ بہتری کرنی ہے اپنے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے۔ اگر مطلب کہ آپ سمجھتے ہیں، اگر آپ مطلب کہ سوچتے ہیں کہ یہ کہ ہم اس قابل نہیں ہیں، کہ ہم کوئی بڑا خواب نہیں دیکھ سکتے، ہم کسی بڑے مقصد پر زندگی نہیں گزار سکتے، تو پھر آپ کو کچھ ایسے نایاب ذہنوں کا مطالعہ ضرور کرنا چاہیے۔ وہ نایاب ذہن جنہوں نے اس دنیا کو بدل کے رکھ دیا ہے، جنہوں نے مطلب دیکھے کہ انہوں نے اپنے معاشرے کے لیے کام کرنا شروع کیا ہے، تو وہ آسانیاں پیدا کرنی اس نے، حتیٰ کہ آسانیاں تو اس نے اپنے معاشرے کے لیے پیدا کرنی تھی، لیکن پوری دنیا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ اگر کسی نے بلب تخلیق کیا ہے تو پوری دنیا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ اگر کسی نے کوئی میڈیکل کے شعبے میں کوئی کام کیا ہے، کسی نے کوئی ویکسین جو ہے نا وہ مطلب بنائی ہے، تو پوری دنیا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ اگر کسی نے کوئی بھی ایسا کام کیا ہے، مطلب اگر کسی نے کوئی گاڑی مطلب تخلیق کی ہے یا بنائی ہے، تو پوری دنیا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے، حتیٰ کہ اس نے مطلب اپنے لوگوں کو دیکھ کر، اپنے معاشرے کو دیکھ کر، کیونکہ بڑا مقصد یا بڑا خواب انسان وہی دیکھتا ہے جس کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ میرے معاشرے کے اندر بہت سی ایسی مطلب کمیاں ہیں، محرومیاں ہیں، ان کے لیے آسانیاں کیسے پیدا کروں، کیونکہ وہ ان کے زندگی کے معاملات بڑے مشکل جو ہے وہ چل رہے ہیں، وہ بڑی مشکلات زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر کوئی بھی انسان اگر سوچتا ہے، کیونکہ جو انسان سوچتا ہے وہ مطلب اس کے اندر وہ سوچ آتی ہے، وہ سوچ جنم لیتی، تو پھر ہی وہ انسان قدم اٹھاتا ہے۔ حتیٰ کہ ہر انسان دیکھتا رہے، کسی کے اندر وہ احساس کہاں جنم لے گا؟ تو آپ کو کم از کم ان لوگوں کا، ان نایاب ذہنوں کا مطالعہ ضرور کرنا چاہیے جنہوں نے اس دنیا کے لیے کچھ کیا، جنہوں نے اپنے معاشروں کے لیے کچھ کیا۔ ان کی بہت سی تحریریں ہیں، ان کی بہت سی کتابیں ہیں، ان کی زندگی کے حوالے میں پڑھیں کہ انہوں نے کیسے کر لیا، انہوں نے مطلب کیسے خواب دیکھ لیا۔ ظاہر ہے ان کے اندر وہ احساس بیدار ہوا ہوگا اپنے معاشرے کے لوگوں کے لیے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ یہ آپ کو مطلب کہ پتہ ہونا چاہیے کہ میرے معاشرے کے اندر کون سی ایسی کمیاں ہیں، میرے کون سی ایسی محرومیاں ہیں۔ اگر مطلب کچھ لوگ تو ایسے ضرور ہونے چاہیے، کچھ ایسے مطلب چلو میں تو کہتا ہوں ہر معاشرے کا ہر فرد ایسا نہ ہو، لیکن معاشرے کے اندر کچھ چند لوگ ایسے ضرور ہونے چاہیے جن کے اندر یہ احساس بیدار ہو سکے، جن کے اندر یہ احساس جنم لے سکے کہ میرے معاشرے کے لوگوں کے اندر بہت سی ایسی مطلب کہ کمیاں ہیں، وہ مطلب ایسی مطلب کہ زندگی بہترین نہیں گزارے، ان کے اندر بہت سی ایسی مشکلات ہیں ان کو جو پیش آ رہی ہیں، اور میرے معاشرے کے اندر بہت سی ایسی محرومیاں ہیں، میری نسلوں کے اندر مطلب میری نسلیں جو ہے نا وہ کیسے بہترین زندگی گزاریں گے، چاہے علم کے حوالے سے ہو، چاہے شعور کے حوالے سے ہو، چاہے پھر یہ کسی انوینشن کے حوالے سے ہو۔ کیونکہ جو انسان سب سے پہلا جو قدم ہوتا ہے انسان، ظاہر ہے پھر وہ قدم اٹھاتا ہے کہ انسان، تو پھر ہی وہ آگے بڑھتا ہے۔ جب تک آپ سوچیں گے نہیں، کیونکہ سوچنا آپ کو ہے، کوئی باہر سے آ کر آپ کی مدد نہیں کرے گا۔ معاشرہ آپ کا ہے، یہ آپ کو سوچنا ہے، ملک آپ کا ہے، یہ آپ کو سوچنا ہے۔ اگر سمجھتے ہیں آپ کہ یہ نسلیں آپ کی ہیں، تو یہ پھر آپ کو سوچنا پڑے گا۔ کوئی باہر سے آ کر آپ کی کوئی صدا نہیں دے گا، باہر سے آ کر کوئی آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ تم نے اپنے معاشرے کے لیے یہ بہتر کام کرنا ہے، بھلائی کرنی ہے اپنے معاشرے کے لیے۔ ہاں، موٹیویشن سپیکر آپ کو گائیڈ کر سکتا ہے، آپ کی رہنمائی کر سکتا ہے۔ آپ ظاہر ہے آپ مطلب آپ مطالعہ کریں گے، پڑھیں گے، کسی بھی فلسفی کے حوالے سے یا دانشور کا مطالعہ کریں گے، اس کی تحریروں کا مطالعہ کریں گے، تو وہ آپ کو علم آ جائے گا، آپ کو آگاہی مل جائے گی۔ لیکن یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرے معاشرے کے اندر کون سی ایسی محرومیاں ہیں، کون سی ایسی کمیاں ہیں۔ اس کے لیے آپ کو قدم اٹھانا ہے، کوئی دوسرا باہر سے آ کر قدم نہیں اٹھائے گا۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہر انسان جو ہے نا وہ ایک ہی ذہن کے ساتھ پیدا ہوا ہے۔ یہ الگ بات ہے، بہت سے دنیا کے اندر جو مطلب کہ بہترین کام کر جاتا ہے تو اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں اس کے مطلب کہ جو ذہن ہے وہ الگ، اس کا ایک الگ ذہن تھا، یا اس کے اندر وہ طاقت زیادہ تھی۔ ایسی بات نہیں ہے، حقیقت میں ہر انسان کا ذہن ایک جیسا ہی ہوتا ہے، لیکن استعمال کرنے والے اس کو
कैसे इस्तेमाल करते हैं ये हर इंसान इस्तेमाल नहीं करता। हर इंसान को ज़ाहिर है, आपको पता है कि कोई महरूमी अपने माशरे के अंदर नज़र भी नहीं आती, मुश्किलात नज़र भी नहीं आती, लेकिन यह है कि नज़र आ भी जाए तो लेकिन वो एहसास बेदार नहीं होता। इसी तरह इन लोगों ने भी काम किया है, जिनके अंदर एहसास बेदार हुआ है महरूमियों का, मुश्किलात का, उन लोगों ने वो मतलब उनके अंदर एहसास बेदार हुआ है, उन लोगों ने कदम रखा है, आगे रखा है, वो बड़े हैं, तो फिर इसी वजह से उनका जो ज़हन है वो काम करने लग पड़ा है। ज़ाहिर है जो इंसान कदम उठाता है वही आगे बढ़ता है। जिस मुआशरे के जिस इंसान ने भी कदम उठाया अपने मुआशरे के लिए, उसने अपने माशरे की रहनुमाई की, अपने माशरे की मतलब उस जो मामलात हैं उसमें आसानियाँ पैदा की हैं। अगर आप भी समझते हैं कि आपके माशरे के अंदर मुश्किलात हैं, महरूमियाँ हैं, तो आप भी जो है कदम उठा सकते हैं, आप भी आगे बढ़ सकते हैं अपने माशरे को लेकर। तो आप भी किसी बड़े मकसद के तहत ज़िंदगी गुजार सकते हैं, आप भी कोई बड़ा ख्वाब देख सकते हैं। तो इंसान को मैं तो कहता हूँ हर इंसान जो है ना वो अपने माशरे का, उसको ये ज़रूर सोचना चाहिए, ये ज़रूर मतलब देखना चाहिए, उनको कमी का एहसास महसूस होना चाहिए, उनके अंदर जो है ना मतलब कि महरूमियों का एहसास जो है ना उनके अंदर वो ज़रूर जन्म लेना चाहिए कि मेरे माशरे के अंदर कौन सी महरूमियाँ हैं। इंसान के अंदर ये एहसास जन्म नहीं लेगा तो इंसान के अंदर वो बेदारी नहीं आएगी, तो इंसान कभी आगे नहीं बढ़ेंगे। क्योंकि अगर दुनिया तरक्की कर रही है तो आपको भी सोचना चाहिए कि हमें भी तरक्की करनी है, हमने भी अपने माशरे को लेकर आगे बढ़ना है, अपने मुल्क को लेकर आगे बढ़ना है। जब तक आप ये सोचेंगे नहीं, ना आप किसी बड़े ख्वाब पर काम कर सकेंगे, ना आप कोई किसी बड़ा मकसद बना सकेंगे। तो ये मेरा आज का पैगाम है। अगर इसमें गलती तय होगी तो मैं आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ। अपना ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।